सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, प्रोविंशियल मिनिस्टर्स, कौमी असम्बली के मेंबरान, सूबाई असम्बली के मेंबरान, यहाँ कम्युनिटी से आए हुए लोग, फिशर फोक सोसाइटी के मोहम्मद अली शाह साहब, ताज हैदर साहब, वसीम चेयरमैन PND, और online I've been told that Mr. Naji is online and watching this. Naji, Assalamu alaikum. I'm sure Melinda would be with him. So greetings to you all. I wish you could have been here, but with COVID and all, we have to take certain precautions. Chairman साहब, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि कोविड के बावजूद आपने आज मेहरबानी की और यहाँ पे इस प्रोजेक्ट की इनॉग्रेशन के लिए आपने अपने कीमती वक्त से टाइम निकाला। ये एक अब हिस्ट्री 14 अगस्त पाकिस्तान का जन्मदिन, उस दिन आपने पीपल स्क्वायर का इफ्तिताह किया। 24 अगस्त द ईव ऑफ बर्थडे ऑफ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, फाउंडर ऑफ पाकिस्तान, आपने मलीर एक्सप्रेसवे की ग्राउंड ब्रेकिंग की। और आज 5 जनवरी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का 93rd यौम पैदाइश, उस दिन आपने आके शहीद जिन लोगों के लिए जिन्होंने अपनी ज़िंदगी वक्फ की, उन गरीबों के लिए, यहाँ पे माहीगीरों के लिए आपने टाइम निकाला है और ये प्रोजेक्ट का इफ्तिताह करने आए हैं। मैं प्रोजेक्ट की डिटेल्स काफ़ी लोग बता चुके हैं और टाइम भी कम है, मैं नहीं ज़्यादा टाइम लूँगा। ये कराची नेबरहुड इम्प्रूवमेंट प्रोजेक्ट हमने कंसीव किया था वर्ल्ड बैंक के साथ कि कराची के डिफरेंट मोहल्ले उनके लिए लोगों के लिए लिविंग स्पेस पैदा करें। वो एक कहावत है कि जो मुर्दा कौमें हैं, मैं ये पता नहीं है भी कि नहीं, लेकिन मैं आपको बताऊँ, मुर्दा कौमें उनके लोग आके आजकल शॉपिंग मॉल्स में मिलते हैं, और जो ज़िंदा कौम है उनके लिए ये पब्लिक स्पेसेस होनी चाहिए ताकि बाहर निकलें, खुली हवा खाएँ। और ये प्रोजेक्ट जिसमें ये राउंड अबाउट है तकरीबन 65,000 स्क्वायर फुट की एरिया, उसके साथ साथ ये पूरा इलाका, ये तकरीबन 3-3.5 किलोमीटर का जो रोड है, उसका मेजर पोर्शन जो ड्यूल कैरेज वे, उसके बीच का मीडियन, उन सबको ऐसे चल सके। इसमें सर एक जो ख़ास बात ये भी है, आपने शुरू में राउंड लगाया था पूरे इस प्रोजेक्ट के एरिया का, पूरा तो नहीं लगाया, आगे भी था, राइट साइड पे भी रोड हमने और बनाया, लेकिन हम उधर से वापस आए। यहाँ पे तकरीबन 12,500 स्क्वायर फुट पे जो आपने एक देखा था आर्ट वर्क बना हुआ है, वो सब का सब लोकल आर्टिस्ट जो हैं उनको हमने इनकरेज किया और उन्होंने ये आर्ट वर्क, जिसमें आपने खूबसूरत एक्वेरियम टाइप के सीन है, मछलियाँ हैं, जो लोकल चीज़ें वो बनाई। तो कोशिश पूरी की कि लोकल्स को उसमें हम साथ मिलाएं। ये दूसरा प्रोजेक्ट है हमारा केनिप का, पहला पीपल स्क्वायर जिस पे था, ये आज दूसरा, और तीसरा भी इंशाल्लाह ताला वो कंप्लीशन पे है और आपको एक बार फिर हम जहमत देंगे। वो सऊदाबाद टू थड्डो नाला मलीर के एरिया में ये तीसरा हमारा प्रोजेक्ट है, जो कि बिल्कुल कंप्लीशन पे है। इंशाल्लाह इस महीने के आखिर में, यहाँ फरवरी में, हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप आएँ और उसका इफ्तिताह करें। सर, ये हमारे फर्स्ट फेज़ जो केनिप में, उसमें ये 3 प्रोजेक्ट्स हैं। इसका एक फ़ेज़ 2 है जिसकी प्लानिंग वगैरह कंप्लीट हो चुकी है, आइडेंटिफाई हो चुकी है, और मैं वो आपको बताना चाहूँगा सबकी इत्तला के लिए कि कौन से नेबरहुड्स हमने सेलेक्ट किए हैं। इसमें वज़ीर मेंशन और उसकी सराउंडिंग एरिया है, हेल्थ इनक्लेव जहाँ पे हमारी सिविल अस्पताल, SIUT बहुत ख़राब हुआ वो इलाका, उस सब को डेवलप करने के लिए, उस नेबरहुड को उभारने के लिए वो है। सिंध सेक्रेटेरिएट कोर्ट रोड का इलाका है, रीगल चौक से लाइट हाउस का इलाका है जिसको हम इसी नेबरहुड, उसमें हमारा पुराना कल्चर और हेरिटेज है। लियारी में हम सब के लिए बड़ी अहमियत रखती है वो जगह, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की, सदर आसिफ अली ज़रदारी की शादी की तकरीब हुई थी, ककड़ी ग्राउंड
اس کو بھی ہم نے اس نیبرہڈ پروجیکٹ میں انکلوڈ کیا ہے. بوٹ بیسن سے شان چورنگی جو روڈ ہے اس کو بھی ہم اس میں لا رہے ہیں. کھزری میں ایک پلے گراؤنڈ ہے کنٹونمنٹ کا ایریا. مجھے کہا تھا کہ جی کنٹونمنٹ ایریا میں کریں. میں نے کہا کیوں نہیں, وہاں پہ ہمارے لوگ ہی بچے آتے ہیں, وہ فٹ بال وغیرہ کھیلتے ہیں, تو اس کھزری پلے گراؤنڈ نیبرہڈ ایریا ہے. ہاں جہاں ہم کھڑے ہیں اس لیے کہ آگے جا کے یہ ابراہیم حیدری ولیج ہے. ابراہیم حیدری اور عمر کالونی اس کے جو انٹرنل روڈز ہیں اور وہ نیبرہڈ امپروومنٹ بھی ہمارے فیز 2 میں شامل ہے ادھر ہی. اور ملیر کے اندر ایک کلسٹر بنایا ہے ہم نے جس کے ہم یہ فیز 2 کے پروجیکٹس میں, اور یہ انشاءاللہ تعالی اس لیے کہ پہلے ہمیں ضرور پرابلمز ہوئے تھے اس کو کنسیو کرنے میں. ایک نیا کانسیپٹ تھا کہ نیبرہڈ کو امپروو کرنا. یہ ایسا کوئی پروجیکٹ نہیں ہے کہ نیا راستہ بنا دیا, ایک آل انکلوسیو ٹائپ کی چیز تھی. اور اب ہم اس ڈیزائن کانسیپٹ کو خود سمجھ چکے ہیں اور انشاءاللہ تعالی یہ جلدی کرائیں گے. سر میں بہت جلدی آپ کو, اب ہم اس وقت جہاں ہم کھڑے ہیں وہ کرنگی ڈسٹرکٹ ہے. یہ روڈ کرنگی اور ملیر ڈسٹرکٹ کو ملاتا ہے. کرنگی میں ناصر شاہ صاحب نے بھی اور سعید غنی صاحب نے بھی ذکر کیا. صرف ادھر کے میں اگر پروجیکٹس گنا دوں جو ہم پہ بات ہوتی ہے, آج کل بڑا میں نے سنا ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ ساتھ مل کے نا ایک پلان بناتی ہے. وہ ان کے جو میں نے پچھلی بار جب ملیر ایکسپریس وے کہا تھا کہ صادق اور امین انڈا جو ہے وہ اوپر بیٹھ کے پلان بناتا, کہتا ہے یہ سندھ حکومت بہت کام کری, بس اس کی آپ لوگ جا کے, اور آج صبح دیکھ رہا تھا وہ ان کے جو چمچی چمچوے ہیں وہ شروع ہو جاتے ہیں پھر اس کے بعد بکواس کرنی اپنی. میں بکواس ہی کہوں گا اس لیے کہ وہ سندھ کے لوگوں کے دشمن ہیں, وہ سندھ کے لوگوں کی ترقی کو دیکھ نہیں سکتے. تو ان کے لیے میں صرف کرنگی ڈسٹرکٹ جہاں ہم کھڑے 3-4 کلومیٹر کی ریڈیس میں جو کام ہوا ہے وہ بتانا چاہوں گا آپ کو. پچھلے 3-4 سال میں 12,000 روڈ, 12 کلومیٹر کا روڈ یہ کمپلیٹ کیا ہے. سر آپ نے اس کے اوپر سے, بیکاز آپ نے وہ روڈ نہیں لیا تھا, ادھر سے آئے, اسی روڈ کے اوپر 2 بریجز 2.5 نمبر پہ اور 5 نمبر پہ. یہ پچھلے 3 سال کی کارکردگی ہے صرف, میں آپ کو بتا رہا ہوں. 8,000 روڈ 11.5 کلومیٹر کا روڈ ہے, اس کو کمپلیٹ کیا ہے. اس دفعہ برساتوں میں کافی پرابلمز ہوئے تھے, 5 کروڑ روپے کی 50 ملین ہم نے اسپیشل دیے تھے تاکہ وہ پیچ ورک ہو. سر ڈی ایم سی کرنگی اور یہ ساری ڈی ایم سیز کے لیے, کراچی کی جو تقریباً سب کے لیے میں یہ بات کر سکتا ہوں, یہاں پہ کہاں جاتا تھا پیسہ کچھ پتہ نہیں پچھلے 2-3 مہینے میں. اور یہ میں نے آج آپ سے پہلے بھی کہا تھا, میں سارے ایڈمنسٹریٹرز جو ہیں ان کو کہتا ہوں کہ جو پچھلے 2-3 مہینوں میں آپ نے امپرومنٹس کے چھوٹے چھوٹے کام کیے نا, کہیں روڈوں کے آپ نے بنوائی ہیں, کچھ پارکس کو ریہیبلیٹیٹ کیا ہے, کچھ راؤنڈ اباؤٹس کو ریہیبلیٹیٹ کیا, اپنے جو پیسے بچا کے اس کی ٹوٹل ڈیٹیل ہم ایک پورا پورٹ فولیو بنائیں گے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ پہلے پیسے کہاں کھایا جاتا تھا. یہی پریشانی ہے جس وجہ سے وہ پوری کی پوری میٹنگز کرتے ہیں جس میں غریبوں کے لیے نہیں کہتے بات کہ جی ہم نے یہ اسکیم کرنی ہے, غریبوں کو کیسے مہنگائی کا جو طوفان برپا کیا اس سے کیسے نجات دلانی ہے. وہ پلاننگ اپنی میٹنگز میں کر کے بیٹھتے کہ سندھ حکومت کی برائی کیسے کی جائے. یہ میڈیا میں بھی رپورٹ کرتے ہیں. اس کے بعد اتنے, کیا میں اب لفظ کہوں, لوگ دنیا جہان ان کو کہہ رہی ہے, میڈیا میں بھی کہتے ہیں کہ جی ہمارا آج کا مقصد ملنے کا ہے کہ سندھ حکومت کی برائی کریں. اور پھر جیسے میں نے کہا کہ وہ شروع ہو جاتے ہیں میڈیا والے بھی ہمارے دوست, ان کو تو چاہیے اس ٹائپ کی چیز. میں کہتا ہوں وہ بھی زور و شور سے بس پھر کرتے ہیں. اگر پیپلز پارٹی کی پچھلی گورنمنٹ میں اگر پیٹرول کی قیمت 1 روپے بڑھتی ہے تو کہتے ہیں کہ جی نئے سال میں مہنگائی کا طوفان برپا ہو گیا, اور ادھر اگر 4 روپے قیمت بڑھتی کہتے ہیں 10 روپے سے گھٹا کے انڈے نے 4 روپے کر دیے. مطلب یہ سب بتائیں تو صحیح میں کہ یہ کیا ہے یہ اس طریقے سے. لیکن چلے ٹھیک ہے, آپ لوگ سر آنکھوں پہ ہمارے دوست ہیں اور اچھی باتیں ہی بتاتے. میں نے کل رات کو اچھی خبریں بھی دیکھی تھیں اسی, اگین وہ سوشل میڈیا پہ تھی, ہمارے اپنے جرنلسٹ ان کو ٹی وی چینلز اچھی خبریں بتانے کا کم موقع دیتے ہیں. سر میں
इसी हवाले से रफ़ीउल्लाह बैठे हैं, जब मैं पिछली बार आया था मलीर एक्सप्रेस चेयरमैन साहब के साथ नहीं, उससे पहले आपने जिक्र किया था, मैं आज कल रात को, आज सुबह वो फाइल आउट हो गई है, मेहरान हाईवे वाली पैसे मंजूर करके इन लोगों ने, मैंने एक बार हमने उसको कहा था अगले साल करेंगे, लेकिन इसी साल वो पैसे उसके 25% मंजूर करके दे दिए ताकि इसी साल बनाई जाए। और ये मैं डायरेक्ट करूँगा कि दिसंबर तक उसको हम 25% इस साल करेंगे, बाकी पैसे अगले साल रखेंगे, दिसंबर तक हम मेहरान हाईवे को कंप्लीट करें। बाकी बात हुई थी रिगार्डिंग कोस्टल हाईवे, महमूद आलम जामुन साहब ने की थी कि करें। ये पूरा इलाका, जब मैं इधर आया ना, चेयरमैन साहब ने देखा और कहा कि क्रीक, आपने कहा था समंदर तक पहुँचे, कहाँ है? तो आपको पता है कि हालात, और बिल्कुल सही बात कही थी, जो हमारा पूरा समंदर में सुएज जा रहा है, जिसकी वजह से हमारा पूरा कोस्ट ख़राब हुआ है, उसको बेहतर करने के लिए हम जो है कमरे, और ये कोस्टल हाईवे के मैं नज़र में रखूँगा जल्द से जल्द, ये इधर इब्राहिम हैदरी से लेके लट बस्ती तक इंशाल्लाह ताला आपको ये भी हम चेयरमैन साहब की हिदायत से, मंजूरी से हम जल्द बना के देंगे। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।